आपको बात समझ। आप फिर आप कुरान करीम, अब कुरान करीम की बात यूं समझ नहीं आती कि ये अल्लाह का कलाम है। अब देखो अल्लाह का कलाम, अल्लाह का फरमाया, अल्लाह की जबान झूठी जबान है जैसे आप लोगों की जबान है, क्योंकि वो यूं शक्ल नहीं है। अल्लाह का फरमाया हुआ, अल्लाह के बरगुज़ीदा फरिश्ते के जरिए लाया हुआ, और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से ये निकले हुए कलमात आप लोगों तक पहुंचे भी हैं और नहीं भी पहुंचे। पहुंचे कैसे हैं? किताब की शक्ल में महफूज। नहीं पहुंचे इसलिए कि आपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से नहीं सुना। जिन लोगों ने अल्लाह का कलाम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से सुना होगा, उन्होंने कुरान सुना होगा, और हम ने कुरान पढ़ा होगा। फर्क है ना। अब वो अल्लाह का कलाम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए आने वाला हर तौर पर दोनों सच्चों की बात है। अल्लाह सच्चा, कलाम सच्चा, और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे। अगर दरमियान में अगर झूठा आदमी कुरान पढ़ने लग जाए तो वो तासीर नहीं होगी। झूठे आदमी आप टेप रिकॉर्डर ले लो, टेप रिकॉर्डर कुरान शरीफ पढ़ रहा है, बड़ा सही पढ़ रहा है, तासीर नहीं होगी। क्यों? इसके पीछे सादत इंसान चाहिए। झूठा आदमी सच्चा कलाम पढ़े तब भी तासीर नहीं होती। ये बात दिल में रखो, याद रखो कि सच्चे कलाम के लिए सच्चा आदमी होना जरूरी है। कि सच्चे का कलाम है, सच का कलाम है, और पढ़ने वाला कौन होना चाहिए? सच्चा होना चाहिए। इसी से बात समझ आ रही है आपको? अगर आदमी दरमियान में जरा भी झूठा है, जिसकी जुबान में अमानत नहीं है, जिसके पास दयानत नहीं है, सदाकत नहीं है, तो सच्चा कलाम जितना भी वो बोलता जाए, अल्लाह का कलाम जो है वो तासीर वाली बात नहीं होगी। यही वजह है कि 10 रुपए में 100 रुपए में कुरान की झूठी कसम खा जाते हैं। आजकल लोगों को मिर्गी नहीं पड़ती। आज कुछ अर्से पहले सच्चा जमाना था, हिंदुओं का जमाना था, कोई झूठी कुरान की कसम खाता तो बीमार हो, गिर पड़ता, मर जा कर देती। अच्छा आप कहते हैं ना। अब कुरान की यूं तासीर इसलिए नहीं हो रही है कि वो तासीर जो है यूं जाया हो गई कि सच्चे आदमी नहीं रहे, उन पर असर नहीं। अब ये बातें जो समझ नहीं आने वाली मैं वो बता रहा हूं। एक बात और समझ नहीं आने वाली कि हमारा नाम, अब ये बड़ी ताकीकी सी बात, आप इसमें ताकीक करो, ताकीकी से मुराद तुम ताकीक करो। मेरा अंदाजा है कि अल्लाह करीम ने आपसे पहले उम्मतें चुकाई करते हैं। हाँ, आपसे पहले जो उम्मतें और जो पहले पैगंबर गुजरे, उन पैगंबरों की उम्मतों को अल्लाह करीम ने लफ्ज जो है मुस्लिमून ही कहा। ताकि आपकी है इस बात, ऐसा है। इस्लाम से पहले जमाने के पैगंबरों का लाया हुआ दीन का नाम भी इस्लाम था। ये इस पे आपकी तहकीक है, ऐसे ही था। उसका नाम भी इस्लाम था, और उस जमाने के लोगों का नाम जो इस्लाम को मानने वाले थे मुसलमान था। अब उसके बाद फिर ये एक आपके पास एक ताजा बताजा एक वाकया आया जरिए था। पहले जमाने में ये था कि हर पैगंबर अपने से पहले पैगंबर की शरीयत के अंदर तब्दीली करके, इतनी तब्दीली करते कि कुछ मनसूख भी हो जाती बात। हर पैगंबर उसको अनन्यू करते या रिन्यू करते। आपको बात समझ आ रही? फिर हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, आपने ये फरमाया कि आप इसको रिन्यू नहीं करना, इसको चेंज नहीं करना।
کیونکہ جیسے پرانے پیغمبروں کی شریعت کو آنے والا پیغمبر بدل دیتا تھا، چینج کر دیتا تھا، امینڈمنٹ ہو جاتی تھی، بعض منسوخ ہو جاتی تھی بات، تو آپ نے فرمایا کہ یہ شریعت جو ہے اسے امینڈ نہیں کرنا، منسوخ نہیں کرنا. ہم 5 نمازیں کیا کہ جا رہے ہیں تو 3 نمازیں نہیں کرنی. کہ یہ حالات اگر ہم مجبور ہو، قوم بڑی مصروف ہو گئی ہے، اب بیچاری قوم نے مطلب 1000 کام کرنے ہیں، ملاوٹ بھی کرنی ہے، اتنے کام بھی کرنے ہیں، اسی 3 نمازیں ہو جائیں، نہیں، اس میں چینج نہیں ہوگا. آپ بات سمجھ رہے ہو؟ اب جو مسلمان نام ہے، نام تو مسلمان ہی رہے گا ہمارا، اگر اعمال غلط ہو جائیں تب بھی، کیونکہ ان لوگوں کا نام وہی رہا جن کے بعد دین امینڈ ہو کے ہمارے تک آیا. آپ لوگوں میں سے وہ لوگ جو کردار میں کمزور ہوں گے، نام مسلمان ہی کہلائیں گے. اس لیے مسلمانوں کی اجتماعی فلاح کی ضمانت نہیں ہے، ہاں مومنین کی اجتماعی فلاح کی ضمانت. مومنین کا مطلب کیا ہے؟ وہ لوگ جو اتنا ایمان لاتے ہوں کہ ان کو شک نہ ہو، یا جو کچھ مانا ہوا ہے اس کے مطابق ان کا عمل ہو. اب جو شخص مان رہا ہے کہ یہ اسلام ہے، کیا اسلام سچا دین ہے؟ ظاہر ہاتھ کرے گا سچا دین ہے. اسلام نے سچ پہ زور دیا ہوا. اب ایک دوسرا ہاتھ کھڑا کیا جائے کہ ہم سب سچ بولتے ہیں، اب آگے ہاتھ باندھو گے. اور پھر ہم کون ہیں؟ چلے پھر بھی ہم مسلمان ہیں. اسلام دین کون سا ہے؟ سچا، سچوں کا دیا ہوا سچا دین، سچ کے لیے. یہی آپ بتا. جو سچا نہیں ہے وہ پھر اس دین سے خارج، کہتے نہیں خارج نہیں ہے، اس کو مسلمان ہی کہو. تو اس لیے دوسرا نام دیا کہ مومن. مومن وہ آدمی جو اسلام کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق زندگی بسر کرے. جھوٹ بولنے والا اور کلمہ پڑھنے والا مسلمان تو ہوگا، مومن نہیں کہلائے گا. اب وہ سمجھے تو یہ جو لوگ ہیں بزرگ فقراء یا ائمہ کرام، ان لوگوں نے مسلمانوں کو مومن بنانے کی صحیح جمیلہ کی. کیا کی؟ کسی کی دیکھو بھائی تم اللہ سچ ہے، سچ بولنا شروع کرو. تو آپ نے ان کی زندگی سے سچ نکالا، رزق حرام نکالا، وعدہ خلافی نکالی، اور دنیا کا لوب نکال دیا، لالچ نکال دیا، گھبراہٹ نکال دی، پیسے سے محبت نکال دی. آسانی ہوگی. اور یہ باتیں ویسے نکالنا بڑا مشکل تھا. اسے کہتے ہیں تزکیہ. کیا کیا انہوں نے؟ ان کا تزکیہ نفس کیا اور ان کو اللہ کا ذکر سکھایا. تزکیہ نفس کا معنی یہ ہے کہ دنیا کو گرفت کرنے کی خواہش چھوڑ دی. کیا کیا؟ دنیا کو بہت گرفتار کرنے کی خواہش چھوڑ دی اور یہاں رہنے کی تمنا چھوڑ دی. اب بات سمجھا رہی؟ اور یہ ان لوگوں نے سکھایا. ان لوگوں نے آ کے اس علاقے میں دین جو پھیلایا ہے وہ عام طور پر انہی مسلک میں آیا یا مسالک میں آیا یا مسلکوں میں آیا. کون سا دین؟ اسلام. وہ بزرگوں کے نام سے آیا. جس بزرگ نے وہ دین میں آسانیاں پیدا کی اسی کے نام سے وہ چل پڑا. قادری. علماء کی بات بالکل وہی. ایسے کیسے علماء میں دقت یہاں آئی کہ یہ جو لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے، یہ پیغمبر کے لیے بھی وہی ہے، ہمارے لیے بھی وہی ہے. بالکل بجا پیغمبر کی زبان سے نکلا ہوا اور ایک عام آدمی کی زبان سے نکلا ہوا وہی حرف 2 معنی کر دے گا. یہ بات سمجھ نہیں آتی عام طور پر علماء کو. کون سی بات؟